नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला इंसान की आवाज़ अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है और इस आवाज़ के बहुत सारे करिश्माती और तिलिस्माती असरात हैं। अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाहुल बयान, मैंने इंसान को बयान की सलाहियत दी है। तो इस आवाज़ के कई अंदाज हैं, इस आवाज़ के कई करीने हैं। यही आवाज़ कभी मौसीकी का रंग ढाल लेती है, यही आवाज़ शायरी का रंग ढाल लेती है, कभी तकरीर का रंग ढाल लेती है और इसके हर वक्त और हर दम इसका जीरो बम मुख्तलिफ होता है, जो इंसान की शख्सियत पर असरअंदाज होता है। तो बहरहाल इंसानी आवाज़ ने बहुत सारे किस्में इस दुनिया में पैदा किए हैं। इंसान दूसरे इंसान को पहले तो अपनी शख्सियत से मुतासर करता है, फिर सबसे दूर रस असर जो है वो उसकी आवाज़ का होता है। जो हमारी मेमोरी है, जो बज़ाहिर तो है, वो उसकी आवाज़ के साथ ताल्लुक़ रखती है। आवाज़ को जादू भी कहा जाता है। तो ये मैं अब अदब की तरफ आता हूँ कि अब इस अदब का इस मुआशरे में क्या ताल्लुक़ है। ये तासुर आम है कि शायर और अदीब ये बेकार लोग हैं, ये क्या काम करते हैं, ऐसे ही चंद शेर कहकर चले आते हैं। लेकिन बात ये है कि शायरी खास तौर पर ततहीरे नफ्स करती है। आप बगैर यानी किसी साथी के जब शायरी को पढ़ते हैं तो आपका हौसला बुलंद होता है। आप बहुत सारे अपने गमों को, दुखों को भूल जाते हैं और फिर एक रैशनलाइजेशन की कैफियत पैदा होती है, कैथारसिस भी होता है। फिर तहजीब नफ्स का काम करता है लिटरेचर हमें आम जिंदगी के बारे में अक्कासी करता है। और जब हम कोई कहानी पढ़ते हैं तो हमें मालूम होता है यार ये मेरी जैसी है, यानी मेरी जैसी कहानी रखने वाले कई लोग मौजूद हैं, तो मुझे अकेले को दुख क्यों है, ये सब लोग दुखी मेरे साथी हैं। तो आप वहाँ भी आपको हौसला मिलता है। यूं अदब जब जिंदगी का आकाश होता है, शायरी जब जिंदगी का आकाश बनती है, तो ये दोनों इंसानी जिंदगी का ऐसा लाजमी उज़्व हैं, उन्सुर हैं, जो इंसानी जिंदगी को बढ़ाते हैं, हौसला देते हैं, उसके अंदर तहजीब पैदा करते हैं, उसको जो बताते हैं कि जिंदगी हौसले के साथ गुजरती है। बेशुमार लोग ऐसे हैं जिन्होंने बड़ी दुखी जिंदगी गुजारी, लेकिन उन्होंने ऐसे काम किए जो रहती दुनिया तक, जिसकी वजह से उनका नाम जिंदा है। इसलिए दोनों का, शायरी का और अदब का, यानी दोनों है तो एक ही चीज, लेकिन वो नसर में है या नज़म में है, दोनों का अपना अपना किरदार है। और उस नगमगे की वजह से शेर जल्दी आसानी से याद हो जाता है। फिर इंसान बवक्त ज़रूरत जब वैसी कैफियत उस पर तारी होती है या किसी वारदात से गुजरता है, तो ऐसे अशार गुनगुनाता है जिससे उसको तस्कीन मिलती है। मशीनें आपको तस्कीन नहीं दे सकती। आपकी तन्हाई में वो शायरी आपको तस्कीन देगी और आपको हौसला देगी। दूसरी बात यह है कि नसर में, जो नावल में है, जो ड्रामे में है, जो फिक्शन में है, जो नावल में है,
وہ بھی ہماری زندگی کا عکاس ہے. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ نثر میں لکھی گئی یہ ساری فکشن جس میں نام غلط ہوتے ہیں، نام کچھ اور ہوتے ہیں، جس میں سن بھی ٹھیک نہیں ہوتا، یہ انسان کی اصل تاریخ ہے، اصل تاریخ ہے جس میں سن نہیں ہے ٹھیک، نہ نام درست ہے، لیکن اصل تاریخ جو ہے وہ آپ کو ناول میں ملے گی، وہ آپ کو تاریخ میں نہیں ملے گی، کیونکہ تاریخ لکھتے وقت مورخ بہت سارے تعصبات کا شکار ہو جاتا ہے، جانبداری کا شکار ہو جاتا ہے، جبکہ ادیب کا مقصد صرف منوعاً اس بات کی عکاسی کرنا ہے جو اس نے دیکھا ہے. اس اعتبار سے یہ ادب جو ہے وہ تاریخ کا بھی ایک سلسلہ ہے، تاریخ کا بھی ایک سلسلہ ہے کہ انسانی تاریخ کیسی رہی ہے. تو یوں یہ دونوں چیزیں، پہلی کا تعلق آواز کی دنیا سے زیادہ ہے، آواز کی دنیا سے. موسیقی کا تو علاج بھی ہے، میوزیکل تھراپی بھی آ گئی ہے اب تو. اور اس کا پہلا ایک حصہ چھوٹا سا جو ہے وہ یہ شاعری ہے. اچھا، اب تک میں نے جو ایک فلم دی گفتگو آپ لوگوں سے کی ہے، جو میرے ذہن میں آیا وہ میں نے بیان کر دیا. اس میں نے دو چیزوں کی وضاحت کی ہے. پہلی جو ہے کہ انسان کی آواز، اس آواز کے اندر بہت سارے اثرات ہیں جو آپ پر اثر انداز ہوتے ہیں. غصہ کیا ہے؟ غصہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے، الفاظ کا ہی وہی الفاظ ہیں جو آپ نرمی سے بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ زبان جو ہے، اب اس زبان کی فنی اظہار سب سے پہلے شاعری اور پھر موسیقی میں آئے ہیں. اب تو اور بھی بہت سارے سلسلے آگے سے نکل آئے آواز کے. یہ نمبر 2، اس لیے شاعری اور موسیقی دونوں بہت اہم ہیں، کیونکہ یہ انسانی شخصیت کو تسکین دیتے ہیں، انسانی شخصیت کی تطہیر کرتے ہیں، انسانی شخصیت کے کردار کی تعبیر کرتے ہیں. دوسرا پہلو جو ہے وہ ادب ہے، جس سے میری مراد یہاں الگ الگ نہیں ہے، میری مراد اس سے فکشن کی ہے. فکشن میں بھی ہمیں حوصلہ ہوتا ہے. میں اکیلا بیٹھا ہوں، میں پڑھ رہا ہوں، مجھے یوں محسوس ہوتا کہ یہ ہے. تو یہ دو باتوں کی اہمیت میں نے جو اس وقت میرے ذہن میں آئی وہ میں نے بیان کر دی ہیں. اس لیے ناظرین شکریہ آج کی سماعت کا.